उसको एक तरह से कोरेक्स जो है, सोल्यूशन है, टेबलेट है, क्या क्या है, वल्लाहु आलम बिस्सवाब। बिल्कुल नाजायज और हराम चीज है। आप इसको पीकर आप कभी भी सही हालत में नहीं रह सकते। जब आदमी शराब पीता है तो ईमानी जो ताकत होती है, वो ईमानी जो रूहानियत उसकी होती है, वो अल्लाह तबारक व तआला उस नूर को निकाल लेता है, उस नूर को निकाल लेता है उस शख्स से। शराब पीकर बाप को गाली देता है, माँ को गाली देता है, बीवी को मारता और पीटता है शराब पीने के बाद में। इसलिए जवानों, अल्लाह ने जवानी दी है आपको। हजरत अली 12 साल की उम्र में इस्लाम का झंडा कबूल कर लिया। हजरत उमर 26 साल की उम्र में, हजरत उस्मान 20 साल की उम्र में, हजरत अबू बकर 35 साल की उम्र में। बताइए, ये वो उम्र है आपकी जिंदगी का बहुत बड़ा माना रखता है ये उम्र। हम तो नमाज नहीं पढ़ना जानते। हमारे नौजवानों से पूछे कि भैया जरा सूरह फातिहा सुनाओ, तो नहीं बता पाएगा आपको कि सूरह फातिहा किसको बोलते हैं। पढ़िए जरा। यहाँ पर हमारे जितने भी यंग जनरेशन है, हमारे यंग नौजवान है, न्यू जनरेशन का मतलब ही न्यू, नई नस्ल होती है, न्यू जनरेशन है, नहीं जानते हैं। अभी पूछो कि पठान फिल्म कब रिलीज हो रही है, सब कुछ बता देंगे। पूछिए किसी वेब सीरीज के बारे में पता नहीं होता, आपको पता नहीं होगा, आपके बच्चे को पता होगा। वेब सीरीज पठान फिल्म, कितने मिलियन पठान फिल्म के ट्रेलर नहीं, कितने मिलियन व्यूअर्स हो गए उसके, वो जानते हैं। सूरह फातिहा पूछो बेटा, सूरह फातिहा याद है? सूरह फातिहा नहीं पढ़ेंगे तो नमाज कैसे पढ़ेंगे? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। हमारे जवानों को याद है। इसके बाद जो सूरत पढ़ते हैं वो याद नहीं, अत्तहियात याद नहीं, दरूद शरीफ याद नहीं, दुआए मासूरा याद नहीं, दुआए कुनूत याद नहीं है हमारे जवानों को। कुरान नाज़रा तो दूर की बात है। सलमान खान की 15 साल पहले की फिल्म पूछ लो, वो गाना अभी हमारा बच्चा, छोटा बच्चा देगा, बता देगा आपको। सड़कों पर जो बच्चे खेलते हैं, गाना गाते हुए खेलते रहते, कलमे की उनको तालीम, कोई तरबियत नहीं। इन सब के अंदर में जो रोल होता है वो माँ का होता है। हमारी माँ और हमारी बहनों, बच्चा आपका छोटा होता है, आप उस बच्चे की तरबियत कीजिए। हमको आज भी याद है, मेरी अम्मी बचपन में कहीं नहीं जाते थे, छोटे थे तो मार कर पढ़ाती थी। कायदा बगदादी उस वक्त में चलता था, वो सफेद, वो रेड कलर का प्लास्टिक का, मार कर पढ़ो, अली बे दे से तब पढ़ते थे। नहीं पढ़ोगे खाना नहीं मिलेगा। अब्बा आते थे तो और सख्ती, अगर ये सबक नहीं सुनाएगा तो इसको खाना मत देना। इसीलिए पंडित दयानंद सरस्वती जी ने कहा कि मातृमान पितृमान क्षार्यावान पुरुषोवैदः प्रशस्ता धार्मिकी विदिति यस्सा मास मगमः, कि इस धरती पर कोई इंसान बड़ा बनता है तो माँ की मेहनत होती है, फिर बाप की मेहनत होती है, फिर टीचर की मेहनत होती है। हमारे बच्चे इतने बड़े हो गए, हमारे बच्चों को जनाब फिल्मों के नाम तो याद है। पठान फिल्म के अंदर में कौन हीरोइन है वो आपको बता देगा। पठान फिल्म के अंदर में क्या कहानी है वो आपको बता देगा। मेरे नौजवान, आपको तहरीक पैदा करनी चाहिए अपनी जिंदगी के अंदर, अपनी सोसाइटी और समाज के अंदर। इतनी ठंड हुई, आपके समाज के अंदर में कोई किसी की मदद नहीं करता है, आपको तहरीक बनानी चाहिए। एक आदमी एक रुपए जमा कर ऐसी तंजीम बनाओ ताकि दूसरों की मदद करो, दूसरों के ये ताउन पेश करो, वरना लानत है आपकी ऐसी जवानी पर। बहुत से लोग तो जनाब शाहरुख खान की फिल्म की हिमायत में वीडियोस बनाने लगे कि हम मर जाएंगे, लुट जाएंगे, शाहरुख खान के फॉलोवर होंगे। शाहरुख खान तुम्हारा रोल मॉडल नहीं है, सलमान खान तुम्हारा गाइडलाइन करने वाला, तुम्हारा मोहसिन मुरब्बी नहीं है। ये तो जनाब हिजड़े हैं, ये आप इस कौम को तबाह करने के लिए इन्होंने काम किया। और मैं दुनिया वालों से कहना चाहता हूँ, इन मीडिया वालों से, कि इन्होंने सलमान खान, शाहरुख खान की पिक्चर देखकर उन्होंने इस्लाम को जज करने की कोशिश की है। मीडिया वालों, तुम गूंगे और बहरे हो,
اسلام کا تشخر اور اسلام کو پہچاننا اور اسلام کی تعریف یا برائی شاہ رخ اور سلمان خان کی زندگی کو دیکھ کر مت کیجیے، ہمارے نبی کی زندگی کو دیکھ کر کے کیجیے، ہمارے قرآن کو دیکھ کر کے کیجیے، تب کوئی فیصلہ کیجیے گا کہ اسلام کیا کہتا ہے دوسرے دھرم کے بارے میں، کیا نہیں کہتا ہے۔ اللہ کے نبی نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ مسلمانوں تمہارے گھر کے برابر میں اگر کوئی پڑوسی ہوتا ہے تو اس کو تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے، اگر اس کو تکلیف پہنچتی ہے تو تم جنت نہیں جا سکتے، میرے نبی کا فرمان یہ ہے۔ تو پھر یہ سلمان خان شاہ رخ خان کی کنٹروورشل زندگی اٹھا کر کیسے تم سامنے لا کر پیش کرتے ہو کہ شاہ رخ خان مسلمان تھا، انہوں نے بھگوا رنگ کے کپڑے پہنائے میڈم پادوکون کو تاکہ ہندو بھائیوں کو تکلیف دے۔ ہمارے نبی ہندو بھائی نہیں، دنیا کے اندر جتنے بھی کمیونٹی کے لوگ رہتے ہیں اللہ کے نبی نے کہا سب کے سب ایک ماں باپ کی سنتان ہے، سب کے سب ایک ماں باپ کی سنتان ہے، چاہے وہ یہودی ہو، چاہے وہ جوڈائزم ہو، چاہے وہ کنفیوشنزم ہو، ہم سب ایک ماں باپ کی اولاد ہیں۔ خدا کے واسطے دنیا والوں اسلام کو پہچانو، قرآن سے، شریعت سے، محمد رسول اللہ کی زندگی سے۔ کوئی پٹھان یا کوئی خان یا کوئی سلمان یا کوئی کپور یا کوئی پادکون میڈم کی زندگی اسلام سے میچ نہیں کرتی۔ اسلام الگ ہے اور یہ زندگیاں بالکل الگ۔ اور ابھی آ گئے یہ لوگ، ہم تو کہہ رہے تھے بہت پہلے سے ہی کہہ رہے تھے، اب تو کہنے لگے کہ گانے کا بائیکاٹ کرو، کیوں؟ اس میں تھوڑا کپڑا پہنا ہے اور ہندو بھائیوں کو تکلیف پہنچا رہے ہیں، اسی لیے گانے کا بائیکاٹ کرو۔ تم ابھی گانے کا بائیکاٹ کرتے ہو، اسلام نے تو 1450 سال پہلے ہی کہا کہ بھئی گانا الاؤ نہیں ہے۔ To listen a song, to listen a song, it is a prohibited according to the Islamic Sharia, because Allah said in the Holy Quran in Surah Luqman, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ۔ Oh people, oh media men, just consider this ayah, this Quran Kareem ayah is authentic ayah, and this has been sent down from the sky to the earth and to the last Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam۔ انگریزی تو سمجھتے ہوگے، نہیں تو سنسکرت پڑھ کر سمجھائیں گے۔ سمجھو، دیکھو، جس چیز کی بائیکاٹ آج کرتے ہو، گانے کی بائیکاٹ آج کرتے ہو، لیونگ ریلیشن میں رہنے کی بائیکاٹ آج کرتے ہو، اللہ کے نبی علیہ السلام تو 1450 سال پہلے کہہ چکے ہیں کہ یہ گانا قوم کو تباہ کر دے گا، یہ گانا قوم کو تباہ کر دے گا۔ میرے نوجوان اور میرے ساتھیوں، بس آپ لوگوں کو، ہمارے جو جتنے بھی ینگ لوگ ہیں، ہمارے جتنے بھی بڑے حضرات ہیں، وہ یہ کہ حقوق العباد میں کوئی کمی کوتاہی نہ کیجیے۔ دوسرے نمبر پر آپ کو کام کرنا ہے، اپنے بچوں کو، نئے جنریشن کو تعلیم دیجیے، قرآن پڑھنا سکھائیے، سورہ فاتحہ پڑھنا سکھائیے، کلمہ سکھائیے، عقیدہ بتائیے ان بچوں کو۔ نہیں شراب پی کر ٹن ہو جاتے نشے کی حالت میں، وَلَا تَشْرِبِ الْخَمَرَ فَإِنَّهَا مِفْتَاحُ كُلِّ شَرٍ۔ ساری چیزیں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ہر وہ نشہ آور چیز جو تمہاری عقل کو مفقود کر دیتی ہے ناجائز اور حرام۔ وَلَا تَشْرِبِ الْخَمَرَ، کوریکس مت پیو۔